اهدنا الصراط المستقيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تمام ترين تعريفات الله رب العالمين کے لئے لائق اور ذبح ہیں، جس رب کائنات نے ہم سب کو خالصتا اپنی عبادت کے لئے پیدا فرمایا، اپنی تمام ظاہری باطنی نعمتوں سے مالا بال کیا، لاکھ درود و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر. اب یاری ابھی آ رہی ہے آواز؟ الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، آواز آ رہی ہے؟ إنا لله السلام عليكم. ابھی آ رہی ہے آواز؟ ابھی آواز آ رہی ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، تمام ترین تعریفات اللہ رب العالمین کے لئے لائق و زیبا ہے، جس رب کائنات نے ہم سب کو خالصتا اپنی عبادت کے لئے پیدا فرمایا، تمام ظاہری باطنی نعمتوں سے مالا مال کیا، لاکھ درود و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جنہوں نے ہمیں ہر اچھائی اور ہر بھلائی والا راستہ دکھایا اور ہر برائی اور شر والے راستے سے باخبر کیا. یہ موضوع بڑا اہم ترین موضوع ہے، اللہ رب العالمین کے ناموں کی سمجھ، اس کے اندر تفقہ حاصل کرنا، یہ سب سے عظیم ترین علوم میں سے ہے، کیونکہ اس کا تعلق اللہ رب العالمین سے ہے جو تمام کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رب ہے. جس طرح جس سے تعلق ہوتا ہے، جس کی بڑھائی بیان کی جا رہی ہوتی ہے، جس کا بیان ذکر ہو رہا ہوتا ہے، اس کا جتنا مقام ہوتا ہے، اس سے متعلق جو چیز بیان کی جاتی ہے، اس کا بھی مقام بڑھ جاتا ہے. تو چونکہ اللہ رب العالمین سب سے بڑا ہے، اس کی ذات سب سے بڑی ہے، تو اس سے متعلق جو بھی چیز ہوگی، وہ بھی اس کا مقام، اس کی شان خود بخود بڑھ جائے گی. تو اللہ رب العالمین کے ناموں میں سے ایک نام النور بھی ہے، جس کے اندر بعض اہل علم کا اختلاف تو ہے کہ یہ اللہ رب العالمین کے ناموں میں سے ہے یا نہیں ہے. بعض اہل علم کا اس کے اندر اختلاف موجود ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے نور ہے،
और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमा दिया, अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्दी व मन फीहिन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया कि जो भी इस दुनिया में अंदर जो भी चीज मौजूद है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से ही रोशनी के अंदर है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का नूर इस सब चीज को मुहित है, सब चीज को लिए हुए है अपने अंदर, कोई भी चीज अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से खाली नहीं है। अल्लाह नूर उस समावाति वल अर्ज, अल्लाह ताला जमीन और आसमान का नूर है, यानी उसके नूर से ही जितनी भी रोशनी है दुनिया के अंदर या दुनिया के अंदर जो चीज भी है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से ही रोशन है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का नूर ना हो तो कोई भी चीज उसके अंदर रोशनी आ ही नहीं सकती, वो सारी की सारी चीजें अंधेरे के अंदर चली जाएंगी। एक हदीस के अंदर आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह खलक अल-खल्क फी ज़ुलमतिन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी खलकत को जितने भी मखलूकात हैं, और याद रखना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा जो भी चीज़ है वह मखलूक है और सारी की सारी मखलूक अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहताज है। तो अल्लाह ताला ने जब मखलूकात को पैदा फरमाया तो अंधेरे के अंदर पैदा फरमाया था, फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ثم ألقى عليهم من نوره, अल्लाह रब العالمين ने फिर अपने नूर अपना नूर जो है उनके ऊपर डाला। तो जिसके ऊपर वह नूर आ गया था, जिस इंसान के ऊपर वो नूर आ गया, तो अल्लाह रब العالمين की हिदायत उसको नसीब हो गई दुनिया के अंदर भी, और जो इससे महरूम रहा वो दुनिया के अंदर भी अल्लाह रब العالمين की हिदायत से महरूम रहेगा। और अल्लाह ताला किसी पर जुल्म नहीं करता, अल्लाह ताला जानता है कि कौन हिदायत अल्लाह ताला की हिदायत का मुस्तहिक है और कौन मुस्तहिक नहीं है। अला इल्म इल्ला, अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है, अल्लाह ताला का इल्म सारी चीजों को मुहीत है। इसलिए हदीस के अंदर आता है, जफ़ल कलमु अला इल्म इल्ला, अल्लाह रब्बुल आलमीन के इल्म के ऊपर जो ना वो कलम सूख चुका है, यानी उसके अंदर कोई अभी तब्दीली नहीं होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है कि इस दुनिया के अंदर क्या होने वाला है। तो ये नूर अल्लाह रब्बुल आलमीन की नामों के अंदर, अल्लाह ताला की सिफात के अंदर से है, और कभी कभी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी इजाफत अपनी तरफ भी की है, जैसे कि अल्लाह ताला फरमाता है, वो अशरकत अल अर्ध बिनूर रब्बिहा, ये जमीन जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से जो है वो रोशन हो चुकी है। तो इस नूर का अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी जात की तरफ उसकी इजाफत की, उसकी निस्बत की। और अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी जमीन और आसमान की तरफ, जैसे मैंने शुरू के अंदर इस आयत की तिलावत की थी, अल्लाह नूर उस समावात वल अर्ज, जमीन और आसमान का नूर जो है वो सारा का सारा नूर, और जो कुछ जमीन और आसमान के अंदर है, जो रोशनी नजर आती है हमें, चाहे वो चांद की हो, सूरज की हो या सितारों की हो, सब चीजों का जो नूर है, जो रोशनी है, वो सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर की तरफ से है। अल्लाह नूर उस समावाति वल अर्ज। और ये भी अपने जहन में रखना चाहिए कि अल्लाह ताला का जो हिजाब है वो ये जमीन और आसमान नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हिजाब वो नूर है, नूर से अल्लाह रब्बुल आलमीन हिजाब हो अन्नूर। अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर इस नूर को खोल दे, इस हिजाब को खोल दे, तो फिर उसकी जो रोशनी है, उसका जो नूर है, उसकी जो ताकत है नूर की, वो सारी चीजों को जला कर खाक कर दे, सब चीजें जल जाएंगी अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर की वजह से। मा इंतहा इलैहि बसर, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहां तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की नजर जाएगी वहां तक अल्लाह रब्बुल आलमीन की सारी मखलूकात चल के खाक हो जाएगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये नूर है और उसका हिजाब है, ये भी सही हदीस के अंदर मौजूद है। ये नूर दो तरह पर मुश्तमिल है,
एक है नूर हिस्सी कि जो इंसान महसूस कर सकता है, देख सकता है, जैसा कि ये सूरज है, चांद है, सितारे हैं, और जन्नत के अंदर जो नूर होगा वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से होगा, और अर्श का नूर है, कुर्सी का नूर है, ये जितने भी नूर हैं दुनिया के इस मखलूकात के अंदर, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर से जो हम देख सकते हैं, जो हिस्सी हैं। अहले इल्म इसको दो अकसाम में तकसीम करते हैं, और एक वो नूर है कि जो जिसको हम कहते हैं मानवी, जो नजर आने वाला तो नहीं है, हिस्सी नहीं है लेकिन मानवी है। जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन अम्बिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिलों को अपने नूर से मुनव्वर फरमा देता है, अपने अल्लाह ताला के जो औलिया हैं उनके दिलों को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने कलाम से मुनव्वर फरमा देता है, और अल्लाह ताला के कलाम खुद भी नूर वाला किताब, अल्लाह ताला ने अपनी किताब को नूर फरमाया कि ये किताब नूर है, उसका कलाम नूर है। जब इंसान इस किताब को पढ़ता है, इसकी तिलावत करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके दिल के अंदर नूर पैदा फरमा देता है, उसका दिल रोशनी से उमड़ आता है। और इसी तरह मानवी नूर के अंदर जो उसका अल्लाह ताला जिक्र फरमाया, उसका दीन ये भी नूर है, सरासर हिदायत और सरासर नूर है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया ना कि अल्लाह वलीजुल लदीन आमनू युखरिजुहुम मिन अज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, यानी नूर हिदायत। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने जो वली होते हैं, अल्लाह ताला के जो दोस्त होते हैं, अल्लाह ताला के जो खास बंदे होते हैं, अल्लाह ताला अपनी रहमत से उन्हें जितने भी गुमराही वाले रास्ते हैं और अंधेर वाले रास्ते हैं, अल्लाह ताला उनसे बचा कर रखता है, उनसे उनको निकाल देता है। और नूर तौहीद, ये तौहीद का जो नूर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी तरफ उनको हिदायत कर देता है। तो ये जो नूर है ये मानवी नूर कहलाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से तरह अगर कोई बंदा हकीकी तौर पर अल्लाह ताला की इबादत करता है और तहज्जुद पढ़ता है, अल्लाह ताला के सामने अंधेरों के अंदर खड़ा हो जाता है, तो सुबहान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके उसके चेहरे को मुनव्वर फरमा देता है, उसके अंदर एक ऐसा नूर डाल देता है कि जो जो खास बंदे उसको देख सकते हैं, वाकई ये बंदा नूरानी बंदा है, इसका चेहरा नूरानी है। तो वो कहाँ से नूर आया? वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नूर अता फरमाया है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको नूर अता फरमाया है, और उसकी इताअत का नूर, उसकी इताअत का नूर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे नूर अता फरमाता है। तो ये नूर मानवी नूर कहलाता है, और यही नूर अल्लाह रब्बुल आलमीन कल कयामत वाले दिन उनको नसीब फरमाएगा कि जो लोग दुनिया के अंदर बड़े नेक अमल किया करते थे और अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत पर अमल किया करते थे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें नूर भी अता फरमाएगा, उनके अमल का नूर। जो हम जानते हैं कि पुल सिरात अंधेरे पर है, जहन्नम पर है, और जहन्नम जो है पूरी की पूरी अंधेरे से थी, कोई इंसान अपना हाथ भी नहीं देख सकता, इतना अंधेरा ही अंधेरा वहां पर। अगर वहां पर कोई चीज काम आएगी तो वो इंसान के अमाल का नूर होगा, जितने इंसान ने अमल किए होंगे उतना ही अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे नूर अता फरमा देगा। जैसे कि हदीस के अंदर मुफस्सल मौजूद है कि किसी का नूर इतना तेज होगा, उसके अमाल बहुत ज्यादा होंगे, तो उसका नूर भी इतना ज्यादा होगा जैसे वो इस तरह गुजर जाएगा जैसे एक बिजली गुजर जाती है, उसका नूर उसके सामने ऐसा आसानी के साथ उसको गुजार देगा। किसी का नूर जिसके अमाल कम होंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको नूर थोड़ा कम देगा, तो उसका सामने तक होगा, किसी या किसी कद तक होगा, किसी के नाखून तक होगा, वो गिर रहा होगा। तो इंसान के अपने अमल की वजह से जो नूर अल्लाह रब्बुल आलमीन अता फरमाएगा, उसकी वजह से उसकी निजात होगी। जैसा कि कुरान के अंदर मौजूद है, نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
मोमिन कल क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करेंगे, ए अल्लाह ये जो नूर है जो तूने हमें अता फरमाया, हमारे सामने ही मौजूद है, हमारे पीछे ही मौजूद है, हमारे दाएं मौजूद है, ए अल्लाह इसको पूरा फरमा दे अपनी रहमत से। यकुलूना रब्बना अतमिम लना नूरना, इस नूर को अल्लाह मुकम्मल फरमा दे, यानी हमें निजात अता फरमा दे इस नूर के। तो ये नूर जो है वो इंसान की हिदायत का सबब बनता है और इंसान को इंसान की निजात का सबब बनता है। अगर नूर ना हो तो इंसान कभी निजात भी नहीं पा सकता। इसलिए बहुत सारे हदीस के अंदर ये चीजें मौजूद हैं कि जितना भी जमीन और आसमान का नूर है, ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर की वजह से, वह अशरफ़त अल अर्ध बिनूर रब्बी है। फिर उसके बाद इंसान को इस नूर की तलब भी करनी चाहिए, अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे नूर अता फरमा दे। और वो हदीस मारूफ है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की तरफ जाया करते थे तो ये दुआ किया करते थे, अल्लाह अल्लाहुम्मा जान फी कल्बी नूरा फी समी नूरा फी बसरी नूरा व अन यमीनी नूरा व अन यसारी नूरा व फौकी नूरा व तहती नूरा وأمامي نورا وخلفي نورا وشعري نورا وبشري نورا اللهم أعظم لي نورا واجعل لي نورا। तो ये बंदे को दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला उसके उसके समाअत के अंदर, उसकी बसारत के अंदर, उसके उसके बदन के अंदर, उसके उसके शार यानी उसके बालों के अंदर, उसके जिस्म के अंदर, यानी सुबहान अल्लाह हर चीज के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन से वो नूर की दुआ फरमा रहा है। क्योंकि इंसान नूर के बगैर उसको एक तौफीक नहीं मिलती, उसको हिदायत नहीं मिलती। जो इंसान नूर से महरूम है वो हिदायत से भी महरूम है, क्योंकि उसकी सारी चीज़ें, उसका उसका कलाम भी नूर है, उसका दीन भी नूर है, उसका रसूल भी, वो भी नूर है, नूर मानवी है। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की हर चीज़ सुभान अल्लाह नूर से भरी हुई है। अगर ये नूर निकाल दिया जाए तो सारी चीजें अंधेरे के अंदर चली जाएंगी। तो इसलिए इंसान को अल्लाह ताला से दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमें नूर अता फरमा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ये दुआ किया करते थे। तो ये दुआ इंसान को करनी चाहिए। तो जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि वो बंदा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत पर चलता है यानी नूर पर चलता है, अव मन कान मैतन फअहयैनाहु वजअलना लहू नूरन यमशी बिही फिन नास, तो अल्लाह ताला ने उसको नूर अता फरमा दिया है, वो उस नूर के जरिए लोग के अंदर उनके दरमियान चलता है, यानी हिदायत अल्लाह ताला की जो तौफीक है उसके जरिए लोगों के दरमियान चलता है। तमाम मसलों की जुलमात यानी जो इंसान अंधेरों के अंदर, बिदातों के अंदर, कुफर के अंदर, निफाक के अंदर वो अपनी जिंदगी गुजारता है, क्या वो उस जैसा हो सकता है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नूर के जरिए चल रहा हो, अपनी जिंदगी गुजार रहा है, वो अल्लाह ताला के नूर के अंदर ही अपनी जिंदगी गुजार रहा है, उसके जरिए अपनी जिंदगी गुजार रहा है। वो दोनों बराबर नहीं हो सकते कि जो बिदत के अंदर यानी बिदत के अंधेरों के अंदर, कुफर के अंदर, शिर्क के भी अंधेरों के अंदर ये गुजार रहा है, वो दोनों एक साथ एक जैसे नहीं हो सकते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो ये नाम है बड़ा ही मुबारक नाम है और इसको इंसान को हासिल करना चाहिए, अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए। इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह अपनी नौनिया के अंदर फरमाते हैं, व नूर मिन अस्माइही अयज़न ومن أوصافه سبحان ذي البرهان، और अल्लाह ताला के नामों में से नूर भी एक नाम है और उसके औसाफ में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के औसाफ में से भी नूर वो नाम है। तो अल्लाह ताला का नाम भी नूर है, अल्लाह ताला की सिफत भी नूर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें अपनी रहमत से नूर अता फरमाए और अल्लाह ताला अपनी रहमत से हमें अपने नूर के जरिए हिदायत अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे दिलों के अंदर भी नूर फरमा दे, हमारे सीनों के अंदर भी नूर अता फरमा दे, हमारे तमाम जिस्म के अंदर, हमारी आंखों के अंदर, हमारे समाअत के अंदर, हर चीज के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नूर अता फरमा दे। अभी हमारा दूसरा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम है वो बड़ा ही बाबरकत है और बहुत ही मुबारक नाम है, और वह है ذو الجلال والإكرام।
ذو الجلال والإكرام، يا الله رب العالمين في نعم سنعم اور استمعنا ہے ذو العظمات والكبرياء، الله رب العالمين بڑا عظمت والا ہے، بڑی کبریائی والا ہے، بڑی بڑائی والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عظمت کہا جاتا ہے، والجلل الامر العظیم، یعنی بہت ہی زیادہ اللہ تعالیٰ کا جو نام ہے وہ بڑا ہی عظمت والا ہے، اور یہ خاص اللہ رب العالمین کے لیے ہی استعمال کیا جاتا ہے، الجلال یہ اللہ رب العالمین کے لیے ہی صرف استعمال کیا جاتا ہے، اگر اکیلا استعمال کیا جائے گا تو یہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے استعمال کیا جائے گا، الجلال کہ وہ عظمت والا ہے، کوئی اور عظمت والا نہیں ہے، اور اکرام کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ بڑا کرم کرنے والا ہے، بڑا سخی ہے، بڑا عطا فرمانے والا ہے، بڑا فضل والا ہے، وہی سب چیزیں عطا فرمانے والا ہے، اور وہی اپنے بندوں کا اکرام کرنے والا ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، تو یہ ذو الجلال والاکرام یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے، اور اس نام کی بڑی عظمت ہے، بڑی عظمت ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بات کا مستحق ہے، اس کا معنی یہ ہے ذو الجلال والاکرام، اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کا مستحق ہے کہ اس کی تعظیم کی جائے اور اس کا اکرام کیا جائے، اور اس کی کسی انداز میں بھی، یعنی اکرام سے مراد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہ کی جائے، اس کا انکار نہ کیا جائے، یہ اس کا معنی ہے ذو الجلال والاکرام. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر اپنی امت کو اس بات کی طرف شوق بھی دلایا ہے اور ترغیب بھی دلائی ہے کہ اس کا ذکر جو ہے کثرت کے ساتھ انسانوں کرنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الظوا بهذا الجلال والاکرام، الظوا، الظوا کا معنی ہے الاضاءة سے ہے، الاضاءة کہتے ہیں عربی زبان کے اندر کہ جو انسان اس کو کثرت کے ساتھ پڑھتا ہے اور اس کو اپنی زندگی میں لازم قرار کر لیتا ہے اور اس کے اوپر وہ صبر کرتا ہے، یعنی وہ اتنا زیادہ پڑھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے اللہ رب العالمین کا ذکر، اس ذکر سے کے ساتھ کرتا ہے، یا ذو الجلال والاکرام، یا ذو الجلال والاکرام، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، چلتا ہے، پھرتا ہے، کسی وقت بھی وہ اللہ رب العالمین کے اس ذکر کو اپنی زندگی میں اپنا لیتا ہے. تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترغیب بھی ہے امت کو کہ الظوا بهذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو یاد کرو، تو انسان کو اپنی زندگی میں اس ذکر کو لازم قرار کرنا چاہیے. ذل جلال کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ جو اہل علم نے فرمایا کہ ذل جلال یعنی بڑی حیبت والا، بڑی سلطنت والا، تو اللہ تعالیٰ اس کا کوئی اندر کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کی ہی حیبت ہے، اللہ رب العالمین کی ہی پوری دنیا کے اندر سلطنت ہے، وہی قاہر ہے، اس کا ہی حکم چلتا ہے، تو ذو الجلال بڑی عظمت والا ہے اللہ تعالیٰ، تو انسان کو اپنی زندگی میں اس کو اپنانا چاہیے اور اس کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ سے مانگنا بھی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، صحابی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو سنا تو وہ کہہ رہا تھا، اللہم انی اسألک بان لک الحمد لا الہ الا انت المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم، اس نام کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کو، یعنی اس دعا کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر کے، جس کے اندر یہ نام بھی ہے یا ذا الجلال والاکرام، اس نام کے ذریعے وہ اللہ تعالیٰ کو پکار رہا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ اس بندے کے یہ کلمات سنے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ فرمایا، دعا اللہ باسمہ الاعظم، اس بندے نے، اس آدمی نے اللہ تعالیٰ کے بہت بڑے نام کے ذریعے اللہ تعالیٰ کو پکارا ہے، اسم الاعظم یعنی بہت بڑا نام. اس سے بھی پتہ لگتا ہے، یعنی جیسا کہ اہل علم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں کے اندر بھی مراتب ہیں، درجات ہیں، کہ جس طرح انبیاء کے اندر درجات ہے، رسولوں کے اندر مراتب ہے، مقام ہے، ہر ایک
دوسرے کے اوپر فضیلت رکھتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جو دن ہے اس کے اندر بھی ایک دوسرے پر فضیلت ہے، اسی طرح جگہیں ہیں اللہ اس کے بھی ایک دوسرے کے اوپر فضیلت ہے، اللہ تعالیٰ کے جو گھر ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے اوپر فضیلت رکھتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے ناموں کے اندر بھی درجات ہیں اور اس کے اندر بھی کچھ مراتب ہیں. تو یہ جو نام ہے یا ذل جلال والاکرام، یا حی یا قیوم، یہ اللہ تعالیٰ کے بڑے ناموں کے اندر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے صفات ذاتی صفات کے اندر سے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ اس نے اسم اعظم سے اللہ تعالیٰ سے دعا کری ہے، الذي اذا دعي به اجاب، جو جس کے ذریعے اگر بندہ دعا کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کا جواب دیتا ہے، واذا سئل به اعطى، اور اللہ تعالیٰ سے جب سوال کیا جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس بندے کو عطا فرما دیتا ہے. تو یہ اس نام کے ذریعے جب اللہ تعالیٰ کو پکارا جاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس بندے کی دعا ضرور قبول فرماتا ہے، تو بندے کو یہ دعا ضرور کرنی چاہیے. اور پھر دیکھیے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز ختم کیا کرتے تھے، جب ہم نماز ختم کرتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا ذکر فرمایا کرتے تھے، وہ ہے اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. تو یہ نام بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی ہر نماز کے اندر، 5 ٹائم کی نماز ہے، 5 ٹائم پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، ہم بھی پڑھتے ہیں نماز کے بعد کی جو اذکار ہے اس کے اندر یہ ذکر بھی شامل ہے. تو بندہ کم سے کم 5 دفعہ تو یہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہی ہے، یا ذا الجلال والاکرام. تو اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمت، اللہ رب العالمین کا کی نافرمانی سے انسان کو بچنا چاہیے، یہ اس نام کا حق ہے کہ اس کی عظمت اور اس کا اکرام اس بات پر دلالت کرتا ہے، اس بات کا مستحق ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کیا جائے اور اس کی نافرمانی نہ کی جائے، یہ اس نام کا حق ہے. تو یا ذا الجلال والاکرام یہ اتنا عظیم ترین ذکر ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمت اتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے اللہ تعالیٰ کی عظمت کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کا بہت زیادہ انسان کو خیال کرنا چاہیے. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا ہے، ان من اجلال اللہ، ان من اجلال اللہ، اللہ تعالیٰ کی عظمت کا اقرار کرنا یا اس کا جلال کرنا، اس کے اندر یہ بھی شامل ہے، اکرام ذی الشیبۃ المسلم، کہ انسان جو ہے، جو بوڑھا انسان ہے، جو اللہ رب العالمین کی توحید پر اپنی زندگی گزار رہا ہے، گزارتے گزارتے وہ ابھی بڑھاپے تک پہنچ چکا ہے، تو اس کا اکرام کرنا بھی یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم کرنا ہے. یعنی ایک مسلمان ہے، بوڑھا مسلمان ہے، بڑھاپے تک وہ پہنچ چکا ہے اور اس کی زندگی اللہ تعالیٰ کی طاعت پہ گزر چکی ہے، تو اس کی تعظیم کرنا، اس کا احترام کرنا، اس کا احترام کرنا، اس کی بات کو سننا، یہ اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں سے، یعنی ان من اجلال اللہ، اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں سے یہ کہ ان بوڑھے شخص کی جو مسلمان ہے اس کا احترام کیا جائے، اس کا وقار اپنے سامنے رکھا جائے. اسی طرح وہ حامل القرآن، قرآن مجید کا جو حافظ ہے، جو قرآن مجید کو یاد کیے ہوئے ہے، اس کے اوپر عمل کرتا ہے، غیر الغالی فیہ والجافی عنہ، یعنی اس کے اندر غلو کرنے والا نہ ہو اور اسے اعراض کرنے والا بھی نہ ہو، اس پر عمل کرنے والا ہو، اس کی تعظیم کرنے والا ہو، اس کی تلاوت کرنے والا ہو، اس کا خیال رکھنے والا ہو، تو ایسے قرآن مجید کے حافظ کا بھی احترام کرنا چاہیے، اس کی تعظیم کرنی چاہیے اور اس کا ہر لحاظ سے خیال رکھنا چاہیے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی تعظیم کرنے میں شامل ہے. اور اکرام ذی السلطان المقصد، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کے اکرام میں سے، یعنی اللہ تعالیٰ کے اجلال میں سے، اللہ تعالیٰ کی تعظیم میں سے کہ یہ بھی ہے کہ وہ جو حاکم ہے، جو بڑا ہی عدل پرست ہے اور اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتا ہے، اپنی رعیہ کا خیال رکھتا ہے، اپنے جو ماتحت لوگ ہیں ان کے اوپر عدل سے کام لیتا ہے،
उसका इकराम भी बहुत जरूरी है। उसका इकराम इसी तरह किया जा सकता है कि उसकी नाफरमानी ना की जाए, उसकी बातों को सुना जाए और उसके ऊपर खरूच ना किया जाए। तो ये अल्लाह ताला की तावीम में से, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के जलाल ये इंसान की जिंदगी का लाजमी हिस्सा है कि जो इंसान अल्लाह ताला की तावीम नहीं करता, अल्लाह रब्बुल आलमीन भी उसे उसकी उससे तावीम छीन लेता है। जो अल्लाह ताला को अल्लाह का तावीम करता है, अल्लाह ताला भी अल्लाह ताला की अजमतों को मानता है, अल्लाह ताला उसे उसे उसकी तावीम बढ़ा देता है, उसे भी नूर अता फरमा देता है। एक हदीस के अंदर आता है जो बड़ी सुभान अल्लाह बड़ी बेहतरीन हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, यानी हदीस कुदसी है, कहता है कि अल्लाह ताला फरमाता है, अल-मुतहाबून फी जलाली, जो मेरी अजमत की वजह से, मेरी तावीम की वजह से, मेरे वक़ार की वजह से मोहब्बत करता है किसी दूसरे से, यानी उसके अखलाक, उसका दीन, उसका नेक होना, उसका साले होना, इसलिए वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत, उस बंदे से मोहब्बत करता है। कोई और लालच नहीं है, कोई और उसकी ख्वाहिश नहीं है, दुनिया की कोई लालच नहीं है, उससे कोई कुछ हासिल नहीं करना, दुनियावी कोई माल हासिल नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की तावीम, अल्लाह ताला के दीन की तावीम करते हुए वो बंदा उससे मोहब्बत करता है कि ये बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला के दीन पर अमल करता है, इसलिए मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ, इसका अखलाक बहुत अच्छा है, इसलिए मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह ताला फरमाता है, लहु मनाबिरु मिन नूर यगबितुहुम अनबियून वश्शुहदा। شلونك؟ تعليم محاضرة الساعة 10 بيجي الآن، أنا عندي اجتماع بروح فيها، بس اللي بيقدر يعني من 10 ل 10 بالظبط بعد الفاضل. أوكي؟ صح. المتحابون في جلالي، तो अल्लाह ताला फरमाता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे ऐसे मनाबिर, ऐसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे मिंबर अता फरमाएगा जो नूर से भरे हुए हों। सुभान अल्लाह, ऐसे मिंबर जो नूर से बने हुए होंगे, यग्बितुहुमुन नबियूना व शुहदा, बहुत सारे ऐसे नबी होंगे कि जो बड़ी रश्क की निगाह से देख रहे होंगे, बहुत सारे ऐसे शुहदा होंगे जो इन लोगों को बड़ी रश्क की निगाह से देख रहे होंगे। सुभान अल्लाह, काश हमें भी ऐसे मिलता, ऐसा बेहतरीन उनको मनाबिर दिए जाएंगे, ऐसे मिंबर दिए जाएंगे, इसलिए कि सिर्फ और सिर्फ वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए मोहब्बत करते हुए एक दूसरे से, और बल्कि उनकी एक ये भी जजा होगी, जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया है कि जो बंदा मेरे लिए मोहब्बत करता है, एक दूसरे से मोहब्बत कर रहा है मेरे इजलाल की वजह से, मेरी तावीम की वजह से, अल-यौम उज़िल्लुहुम यौम ला उज़िल्ला इल्ला उज़िल्ली, कि आज के दिन मैं उन्हें अपने, जिस वक्त कयामत का दिन होगा उस वक्त कोई साया नहीं होगा, कोई साया नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस वक्त उन्हें अपने अर्श के साए के नीचे जगह अता फरमाएगा, अपने साए के नीचे उनको जगह अता फरमाएगा, जिस वक्त सारी खलकत सूरज की तपिश के अंदर जल रही होगी, अपने पसीनों के अंदर, अपने गुनाहों की वजह से जो उनको पसीने आ रहे होंगे उसके अंदर वो डूबी हुई होगी, जितने जिसके गुनाह होंगे नहीं वो इंसान डूबा हुआ होगा। लेकिन ये बंदा कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए किसी से मोहब्बत करता था, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की आजमत और उसकी दीन की वजह से, उसकी इताअत की वजह से, दुनिया के लिए नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक जानते हुए, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, अल-यौम उज़िल्लुहुम यौम ला उज़िल्ला इल्ला उज़िल्ली, आज के दिन में उनको अपने अपने साए के नीचे अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जगह अता फरमाएगा, जिस वक्त कोई साया नहीं, किसी किसी में कोई साया नहीं है। तो सुभान अल्लाह, ये बड़ी एजाज की बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये जलाल
جو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، ذو الجلالی والاکرام، اس کا یہ حق ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے حق کا، اپنے نام کا اس طرح سبحان اللہ پاس رکھتا ہے کہ اس بندے کو وہ عطا فرما دیتا ہے. تو یا ذو الجلال والاکرام یہ ہماری زندگی کا ایک حصہ بننا چاہیے، اور بندہ جو ہے وہ اس کا ذکر کرتا رہے گا تو سبحان اللہ اللہ رب العالمین اسے وہ عطا فرما دے گا. اس نام کے ذریعے ہی ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ جسے حدیث الشفاعہ کے اندر موجود ہے، بڑی لمبی حدیث ہے، جب اللہ رب العالمین سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کے لیے کریں گے تو اللہ رب العالمین انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت عطا فرمائے گا کہ سفارش، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسك وقل يسمع، اپنا سر مبارک اٹھائیے، آپ جو آپ کہیں گے، آپ جو مانگیں گے آپ کی بات کو سنا جائے گا، وسل تعطى، اور جس بات کا سوال کریں گے اللہ رب العالمین آپ کو عطا فرمائے گا، واشفع تشفع، آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. تو آپ سب فرماتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے پھر اجازت مانگوں گا، اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود بالحق نہیں. فيقول، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، وعزتی وجلالی وكبريائي وعظمي وعظمتي لأخرجن منها من قال لا إله إلا الله. یعنی یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی جلال، یعنی اپنی عظمت کا ذکر فرمایا کہ میری عظمت، میری جلال کی قسم، میری عزت کی قسم، میری کبریائی کی قسم کہ جس نے بھی لا الہ الا اللہ کہا ہے اور اس کا حق ادا کیا ہے تو میں آج کے دن اسے اس جہنم سے، اس مصیبت سے نکال دوں. اسے بخاری حدیث. تو انسان کو جو ہے وہ اس ذکر کا پاس کرنا چاہیے، اس کا التزام کرنا چاہیے، اس کو کثرت کے ساتھ پڑھنا چاہیے. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس نام کی برکت سے اس کے دل کے اندر بھی عظمت پیدا فرما دے گا، اور لوگوں کے لیے بھی اس کی عظمت پیدا کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اسے اکرام بھی عطا فرمائے گا. اور اس کا معنی حقیقی طور پر یہ بھی ہے کہ جب بندہ یا ذو الجلال والاکرام کہہ رہا ہوتا ہے اور اس کا ذکر کر رہا ہوتا ہے تو حقیقتاً وہ اللہ تعالیٰ سے مانگ بھی رہا ہوتا ہے، یا ذو الجلال اے عظمت والے، اور والاکرام اے کرم کرنے والے، اے سب کو دینے والے، سب پر کرم کرنے والے، اکرمنی، اے اللہ مجھ پر بھی کرم فرما دے. تو بندہ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے سب اس نام کے ذریعے، یا ذو الجلال اے عظمت والے، اس نام کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے بندہ مانگ رہا ہے کہ اللہ مجھ پر بھی کرم فرما دے. تو پوری دنیا پر کرم کرنے والا ہے، اپنے بندوں پر کرم کرنے والا ہے، اکرمنی، اے اللہ مجھ پر بھی کرم فرما دے. تو یہ جو نام ہے اللہ تعالیٰ کا بہت ہی بہترین اسماء اللہ الحسنہ کے اندر ہے. اللہ تعالیٰ سے جزاک اللہ رب العالمین ہمیں اس نام کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اس کو کثرت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.